अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इकॉनमी वॉच में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का एक विजन, और वो विजन है पाकिस्तान में मुआशी तरक्की को लेकर आना, पाकिस्तान में इंडस्ट्रियलाइजेशन को लेकर आना, पाकिस्तान की मईशत को अपलिफ्ट करना। इसके ऊपर बहुत सी जगहों पे बहुत काम इस वक्त जारी है। नॉर्मली हमेशा से ये होता रहा है कि हम बड़े बड़े जो हमारे सूबे हैं उनकी तरफ हम देखते हैं कि कराची में क्या हो रहा है, लाहौर में क्या हो रहा है, फैसलाबाद में क्या हो रहा है, सिंध में क्या हो रहा है, पंजाब में क्या हो रहा है। लेकिन जो निगलेक्टेड सूबे हैं, बिलखुसूस बलूचिस्तान के हवाले से बात करें या केपीके के हवाले से बात करें, जहां बहुत ज्यादा जरूरत है वहां की मईशत को बेहतर करने की, वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन के हवाले से नॉर्मली ऐसा नहीं होता। लेकिन आज के इस प्रोग्राम में हम जरा फोकस करेंगे खैबर पख्तूनख्वा को, कि खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त हुकूमत के कौन कौन से प्रोजेक्ट्स जो हैं वो जारी हैं, और साथ ही साथ वहां पर बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट, केपी के बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट जो है वो किस तरीके से इन तमाम प्रोजेक्ट्स को लेकर चल रहा है। जो बात की जाती है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इंडेक्स, जिसमें पाकिस्तान ने बेहतरी की, लेकिन उसमें अनफॉर्चुनेटली सिर्फ दो हमारे शहर शामिल हैं, कराची और लाहौर। अब केपीके के अंदर भी एक ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सेल जो है वो बाकायदा बन रहा है। तो क्या वहां पर मामलात हैं, क्या प्रोजेक्ट्स हैं, वहां पे कितने स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बन रहे हैं, और किस तरीके से फॉरेन इन्वेस्टमेंट को पाकिस्तान लाने की, पाकिस्तान में लेकर आने के लिए उनको इंसेंटिवाइज किया जा रहा है। एक इन्वेस्टमेंट प्रो पॉलिसी जो है वहां पर बनाई जा रही है। इसके ऊपर आज के प्रोग्राम में हम फोकस करेंगे। प्रोग्राम में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हसन दाऊद साहब। आप सीईओ हैं केपी बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के। हसन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। उसके साथ ही हमें कोमल शकील ने भी ज्वाइन किया। आप माहिर मुआशियात हैं और स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स जो इस वक्त बन रहे हैं उनके हवाले से एक्सपर्टीज हैं। केपीके में काफ़ी आप काम भी करिए। कोमल, आपका भी बहुत शुक्रिया। हसन साहब, आपकी तरफ आऊंगा। सबसे पहले चीजें जो आप लोग कर रहे हैं, मैंने जब चीजें देखी आपकी वेबसाइट के ऊपर और लिटरेचर जाके देखा, उतनी चीजें उनको उस तरीके से शायद प्रमोट नहीं किया जा रहा, वो चीजें हम तक पहुंच नहीं पा रही। पहले तो ये बताइए कि क्या मेन इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से मेजर क्या आप लोग काम कर रहे हैं? थैंक यू इमरान, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन दिस प्रोग्राम। your insight और आपकी जो डिस्कशन होती है ऑन दी इकोनॉमिक मैटर्स इज क्वाइट मीनिंगफुल, और उसकी क्वाइट लार्ज साइज व्यूअरशिप है। देखें, जो चीज़ चेंज हो रही है अंडर द विजन ऑफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, वो ये है कि जो जिस तरह आपने भी तस्करा किया, जो छोटे सूबे हैं उनको अब इम्पोर्टेंस मिल रही है और वो बहुत सारी चीज़ों में लीड ले रहे हैं। फॉर एग्जांपल, रिसेंटली जस्ट 2 days बैक सीपेक के अंडर जो पहला स्पेशल इकोनॉमिक जोन जिसका डेवलपर एग्रीमेंट हुआ है पीपीपी मोड में एक फॉरेन कंपनी सीआरबीसी के साथ, वो खैबर पख्तूनख्वा है। और ये एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है जो कि सीपेक वाइज, सीपेक इंडस्ट्रियल कॉर्पोरेशन वाइज और खैबर पख्तूनख्वा के लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, क्योंकि इसके पीछे काफ़ी हार्ड वर्क था गवर्नमेंट का पीपीपी एक्ट को प्रिपेयर करना और उसके मुताबिक फिर आउटरीच एक्सटेंड करना ताकि फॉरेन इन्वेस्टर्स आ सके। तो ये एक इन्वेस्टमेंट वाइज बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, और इसमें क्रेडिट जाता है गवर्नमेंट की तमाम लीडरशिप को, बोथ पॉलिटिकल लीडरशिप, एडमिनिस्ट्रेटिव लीडरशिप, जिसने ये महसूस किया कि दिस इज़ द राइट टाइम फॉर क्रिएटिंग एन इनेबलिंग एनवायरनमेंट जिसके ज़रिए खैबर पख्तूनख्वा में इन्वेस्टमेंट आ सके। मैं आपकी बात का जवाब देने से पहले थोड़ा सा हाईलाइट करता हूँ कि ये टाइम हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट और क्रूशियल है। आप खैबर पख्तूनख्वा और उसके जो एडजेसेंट बॉर्डर एरियाज विद अफगानिस्तान है, वहाँ पर पहले सिक्योरिटी इश्यूज थे और अब अल्हम्दुलिल्लाह सिक्योरिटी की सिचुएशन बहुत बेहतर है। सिमिलरली, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर ने अपनी स्पीच में भी कहा कि हमें जो अफगानिस्तान में जो पीस प्रोसेस होता है उसको लेवरेज करने की ज़रूरत है, और उसके नतीजे में जो पीस ओवरऑल रीजन में आएगा उसमें खैबर पख्तूनख्वा को सेंटर स्टेज पे ला खड़ा किया है। ना सिर्फ सीपेक वाइज आपने देखा है कि हवेलियाँ था कोट रोड है जो भी राजकोट तक जाएगी और फिर केकेएच के थ्रू चाइनीज़ बॉर्डर के साथ कनेक्ट हो जाएगी। इस तरह वेस्टर्न बॉर्डर में हम तोरखम बॉर्डर की फैसिलिटीज़ को एक्सपेंड कर रहे हैं,
اور پریگمیٹکلی اب ہم آگے لے کے جا رہے ہیں. اور جس طرح آپ نے تذکرہ کیا, اور اس میں ایک اچھی چیز یہ ہوئی, ایک حوصلہ بند چیز یہ ہوئی کہ اب تو آپ بارڈر مارکیٹس کے حوالے سے بھی آگے بات ہو رہی ہے. اس میں آئی بلیو کہ کے پی کے بھی آتا ہے, اس میں وہ بارڈر بھی آتا ہے آپ کا. جی, اور ہم اس میں یہ فیز وائز ہوگا بارڈر مارکیٹ کا, کیونکہ آپ پیس اور اکنامک ایکٹیویٹی کا آپس میں بہت اسٹرانگ ریلیشن شپ ہے. اور جو آپ اپرچونیٹیز کریٹ کرتے ہیں امپلائمنٹ کی, اکنامک گروتھ کی, سوشل اکنامک ڈیولپمنٹ کی, جو کہ پرائم منسٹر عمران خان کا ویژن ہے, اس کے نتیجے میں بہت تیزی سے جو امپاورمنٹ ہے, جو کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس کے اسپیکٹ میں بھی شامل ہوتا ہے, وہ بہت تیزی سے آتا ہے. اسی لیے ہم نے جو گورنمنٹ نے ڈیسیجن لیا خیبر پختونخوا کی کہ ہم ایز آف ڈوئنگ بزنس سیل بنائیں گے, اور وہ یونٹ جو ہے وہ انشور کرے گا کہ نہ صرف پری انویسٹمنٹ ہینڈ ہولڈنگ کرے بلکہ پوسٹ انویسٹمنٹ بھی سپورٹ کرے. ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ انویسٹر جب آپ انویسٹ کر دیتے ہیں تو سم ٹائم وی فورگیٹ کہ اس کے بعد بھی اس کو ہماری سپورٹ کی ضرورت ہے. آئی تھنک دس ٹائم جو چیف منسٹر صاحب ہیں انہوں نے کلیئرلی مجھے ڈائریکشن دیے کہ ایک ایسی ماڈرن لائنز پہ ہو جس کے اندر ایک تو انویسٹر کو بہت زیادہ انٹریکٹ نہ کرنا پڑے, اور اسی لیے ہم نے جو ویب پورٹل بنائے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس میں 16 سروسز. سر آتا ہوں اس کی طرف بھی آتا ہوں. کومل, آپ نے سارے ماڈیولز دیکھے جو کہ اس وقت پاکستان میں ہے, جو روایتی ہمارا پیچیدہ نظام, چاہے وہ رجسٹریشن کے حوالے سے ہو, پرمٹس کے حوالے سے ہو, ٹیکسیشن کے حوالے سے ہو, اب کس طرح سے امپروو کیا جا رہا ہے, کتنا یہ جو بہت پیچیدہ نظام تھا کتنا اس کو آسان اور سہل کیا جا رہا ہے. ہمیشہ سے ون ونڈو آپریشن کی ہم نے بات ضرور سنی, پچھلی حکومتوں نے بھی اس کے اوپر کام کیا, لیکن اب ایسا کیا مختلف ہو رہا ہے؟ کومل. تھینک یو عمران فار ہیونگ می آن دس شو. آپ نے بالکل ٹھیک کہا, کچھ پچھلے 3 سالوں میں نا ایز آف ڈوئنگ بزنس اور جنرلی انویسٹمنٹ کلائمیٹ پہ کافی کام ہوا ہے. میں اس کو سمجھتی ہوں کہ اس وقت جو چیز مختلف ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ ایک پالیسی لیول پہ ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی ہے. میں کے پی کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی, جس میں آپ کو ایک بہت سگنیفیکنٹ مائنڈ سیٹ چینج نظر آتا ہے پالیسی میکر کا, جو اب ایکو سسٹم پہ فوکس کر رہا ہے. حسان صاحب نے بالکل زبردست بات کی ہے اس وقت کہ اوور آل انویسٹر فیسیلیٹیشن کو ہمیں دیکھنا پڑے گا. اٹس ناٹ جسٹ فوکسنگ آن دا انڈیکیٹرس کہ اب ہم رجسٹریشن, بزنس انکارپوریشن کو ایزی کر دیں یا ٹیکسیشن ایزی کر دیں, ہمیں ایک اوور آل ایکو سسٹم کو دیکھنا پڑے گا. اور کے پی گورنمنٹ کی اس وقت جو میری بھی اپنے کام کے سلسلے میں انٹریکشن ہوئی ہے, آئی لائک دیئر اپروچ. وہ اس وقت اس چیز کو دیکھ رہے ہیں, سسٹمیٹک اوور آل اسٹریٹجک اپروچ کو دیکھ رہے ہیں, جہاں پہ ہارڈ انفراسٹرکچر اور سافٹ انفراسٹرکچر دونوں. تو سافٹ انفراسٹرکچر میں ہم یہ ایز آف ڈوئنگ بزنس ریگولیٹری ریلیٹڈ چیزیں کرتے ہیں, بٹ سائڈ بائی سائڈ اس کی ہارڈ انفراسٹرکچر لائک روڈز, آپ کا کیا, ان کا کیا نظام ہے, آپ کا انرجی کا کیا نظام ہے, وہ اوور آل دیکھ رہے ہیں. اور آفٹر سیلز کا جو ایک کانسیپٹ میں یہاں پہ کرنا چاہوں گی, جو کہ میری حسان صاحب سے بھی کام کے سلسلے میں جب بات ہوئی ہے تو ہم نے یہ چیز تب بھی ڈسکس کی, پوسٹ انویسٹمنٹ صرف شروع کے لیول پہ نہیں, آفٹر سیلز کا ایک کانسیپٹ بھی اب جو کے پی میں دیکھتی ہوں کہ وہ لانا چاہ رہے ہیں. کوریا کا بڑا اچھا ماڈل ہے, ان کا ایک ہوم ڈاکٹرز کے نام سے ایک ان کا ایک انیشیٹو ہے, جس کے اندر آپ کے پاس ہر وقت ایک ڈیزگنیٹڈ, ہر انویسٹر کو کچھ ڈیزگنیٹڈ آفیسر مل جاتے ہیں, ایک ڈاکٹر کا نظام جیسے ہوتا ہے, جن کے ساتھ وہ بار اپنی ایک کنسلٹیشن کر سکتے ہیں. اگر وہ کہیں پھنس جائیں تو وہ دے کین ریلیٹ تھرو دا ہوم ڈاکٹر. تو بے شک ہم ایگزیکٹلی وہ نظام شاید نہ لے کر آئیں, لیکن اوور آل آئی لائک کہ کے پی بی او آئی ٹی کی طرف سے بھی بڑا انویسٹر فیسیلیٹیشن, ناٹ جسٹ ایٹ دا incorporation level but after the business is already located in the SUV, وہ والے کانسیپٹ کو بھی یہ لوگ دیکھ رہے ہیں, اس کو امپلیمنٹ کریں. حسان صاحب, وہ ایک نظام. ٹھیک ہے حسان صاحب, جو اس وقت بات کی جا رہی ہے لائسنس کے حوالے سے, پرمٹس کے حوالے سے, رجسٹریشن کے حوالے سے, ٹیکس معاملات کے حوالے سے, بڑا ہمارا ایک کمبرسم پروسیس ہوتا ہے, پیچیدہ نظام ہوتا ہے. 2 چیزیں, ایک تو آپ نے سب سے پہلے تو ڈومیسٹک انویسٹمنٹ جو ہے اس کو فروغ دینا, اور پھر آپ جا کے فورن انویسٹمنٹ جو ہے اس کو لے کر آئیں گے. یہ روایتی طریقہ کار کس حد تک پیچیدہ تھے, کتنا نقصان ہوا, اور یہ جو آپ چاہ رہے ہیں اس کے اوپر کس حد تک کتنا یہ ٹرانزیشن فیز جو ہے کتنا لمبا ہوگا, کتنا طویل ہوگا؟ میرے اپنی جو آئیڈیالوجی ہے وہ یہ ہے کہ جب تک آپ اپنے لوکل انویسٹرز کو خوش نہیں کرتے ہیں تو فورن انویسٹر نہیں آتا. فورن انویسٹر کی آئیز اینڈ ایئرز جو ہوتے ہیں یا تو وہاں کے لوکل نیوز پیپرز ہوتے ہیں یا پھر وہاں کے انویسٹرز ہوتے ہیں, اور وہ ایکسپرٹس اور
कंसल्टेंट्स को हायर करते हैं जो कि उनको सपोर्ट करते हैं इन टर्म्स ऑफ इन्वेस्टमेंट. तो अगर हम अपने लोकल इन्वेस्टर्स को सबसे पहले सेटिस्फाई नहीं करते इन टर्म्स ऑफ सर्विसेज दैट वी प्रोवाइड, तो फिर फॉरेन इन्वेस्टर तो आई थिंक लेटेस्ट स्टेज पे आता है और नेचुरली वी आर गोइंग देयर इंक्रीमेंट. तो सबसे पहला काम मुझे गवर्नमेंट की तरफ से डायरेक्शन मिली वो ये था कि हम मैपिंग करें वो तमाम एनओसीज, तमाम टैक्सेस, और इस सिलसिले में फिर फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से हमें हिदायत आई कि इसके अगेंस्ट एक गिलोटिन बनाए और इस गिलोटिन को प्रेजेंट किया जाए. और फिर आपने देखा होगा कि इस दफ़ा के जो बजट था उसके अंदर एसएमई सेक्टर को स्पेशल प्रोविजन दी गई, स्पेशल इंसेंटिव दिए गए ताकि इसको इम्प्रूव किया जाए. फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से बहुत सारी डायरेक्शंस आ रही हैं, स्टेट बैंक बहुत सारे इनिशिएटिव ले रहा है, लेकिन उनकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए मजीद आसानियां पैदा करना प्रोविंस का काम है. तो जब हमने वो मैपिंग की तो हमने रियलाइज किया कि बहुत सारी डुप्लीकेशन थी एंड आई एम श्योर अदर प्रोविंसेस आर डूइंग दिस है. और एनओसीज वाइज, परमिट्स वाइज, तो एक तो ये कि हमने उस डुप्लीकेशन को एलिमिनेट किया. सिमिलरली वो टैक्स जो रिडंडेंट थे उनको एलिमिनेट किया और फाइनेंस मिनिस्टर ने कैटेगोरिकली इसमें इंगेज किया और हमारे यहाँ दो काउंसिल या दो कमेटीज बनी हुई ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की. एक कैबिनेट की कमेटी है एंड देन देयर इज एन एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी व्हिच इज लेड बाय द चीफ सेक्रेटरी हिमसेल्फ. और इस सिलसिले में हम फेडरल बीओआई के साथ कंटिन्यूअसली इंगेज कर रहे हैं और वहाँ पर रज़ाक दाऊद साहब की लीडरशिप में एक डीरेगुलेशन कमेटी बनी हुई है जो कि इस डीरेगुलेटरी रिजीम की तरफ काम करे. जितने आप चीज़ों को आसान करेंगे, सहल करेंगे, उतनी जल्दी इन्वेस्टर आएगा. जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है और जिसका आई एम ग्लैड कि आपने उसको मेंशन किया वो ये कि आपने अपनी तमाम प्रोसेस में टेक्नोलॉजी को लाना है. और पहले इन्वेस्टर ईयर्स ऐसा नहीं होता था, अब ऐसा है कि टेक्नोलॉजी एक तो सस्ती हो गई है, हमारे जो यंगस्टर्स हैं उनको मार्केटिंग की अंडरस्टैंडिंग भी हो गई है. तो इस लिहाज से अब हम और हसन साहब, चूंकि आप एक चीज को नए सिरे से बनाने जा रहे हैं, वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर का सबसे बड़ा फुकदान था. डोमेस्टिक इकोनॉमी जो है वहां की बहुत बिल्कुल भी फ्लरिश जो आपको टास्क मिला है. तो इस बीच में जहां आप बात करते हैं टेक्नोलॉजी की, वहीं मैं बात करता हूं कि जो डॉक्यूमेंटेशन है इकोनॉमी की वो कितनी जरूरी होगी, क्योंकि हम उसी वक्त बेहतर तौर पर आगे बढ़ सकते हैं जब हमारी मईशत जो है वो जितनी दस्तावेजी होगी. ये सवाल मैं आप दोनों की तरफ रखूंगा. एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं. वेलकम बैक. कोमल, जो बात की जा रही थी इकोनॉमी को अपलिफ्ट करना है, सारी चीजें करनी है, लेकिन नए सिरे से जब आप शुरू करेंगे तो डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस होना चाहिए. कहीं कोई ऐसी चीज मिसिंग तो नहीं है इस पूरे प्रोजेक्ट में? जी इमरान, डॉक्यूमेंटेशन की जहां तक बात आती है, मेरे ख्याल में वो तो पाकिस्तान में रिगार्डलेस ऑफ किस प्रोविंस को आप देख रहे हैं, वेदर इट्स केपी और पंजाब और सिंध और बलोचिस्तान, गिलगित, आई थिंक ओवरऑल हमारी हमारी कोई 2/3 तो हमारी इकोनॉमी जो है वो डॉक्यूमेंटेड है, 1/3 हम कहते हैं, मतलब डिफरेंट एस्टिमेट्स हैं कि शैडो इकोनॉमी है. पंजाब का एक इनिशिएटिव मैं देख रही हूँ कि व्हेन यू पे बाय कार्ड तो वो आपको 5% टैक्स करते हैं और वैसे आपको 16 या 17% जो जीएसटी. तो इस किस्म की चीजें डेफिनेटली, बट ऑल्सो अदर डॉक्यूमेंटेशन नीड्स टू बी रिजॉल्व. हम लैंड के अगर एसईसी के हवाले से देखें तो एक लैंड टाइटलिंग का बड़ा इशू है, बड़े उसके ऊपर लिटिगेशन इश्यूज हैं. उसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट इन्वेस्टर पे ये होता है कि जब आपके पास एक क्लियर लैंड टाइटल नहीं है तो आपका पूरा प्रोसेस डिले हो जाता है. तो आपने कंस्ट्रक्शन करनी है, वो सारा निजाम, तो वो भी एक तरह की डॉक्यूमेंटेशन ऑफ द इकोनॉमी, जो हमारे गवर्नमेंट के रिकॉर्ड्स हैं उनको भी सीधा करना. जिस तरह हमने पंजाब में रिफॉर्म्स देखे, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के अंदर ही हमने देखे कि एक लैंड रजिस्ट्री को आप डिजिटाइज कर दो. तो इस किस्म की भी डॉक्यूमेंटेशन हम देखना चाहेंगे. मतलब देयर आर डिफरेंट वेज. आई मीन वी कैन हैव दिस कॉन्वर्सेशन जिस तरह हम अभी प्रोग्राम में प्रोग्रेस करते हैं, बट दिस इज माय लिटिल 2 pence ऑन दिस. हसन साहब, ये जो लैंड टाइटल के हवाले से बात की, ये माजी में हमने बड़ी कीमत इसकी अदा की है, प्राइवेटाइजेशन के हवाले से, अपनी टेलीकॉम कंपनीज के हवाले से, और बड़ा हैवी अमाउंट जो है हमारा इसी वजह से रुका हुआ है लैंड टाइटलमेंट के हवाले से. तो ये चीजें आप लोग भी फोकस कर रहे हैं, और अगर देख रहे हैं तो फिर क्या इसके ऊपर लाइन ऑफ एक्शन है इस वक्त आप लोगों का? I think इस रिगार्ड से आई एम लकी इन अ सेंस कि जब मैंने टेक ओवर किया तो उसके बाद ही प्राइम मिनिस्टर्स इनिशिएटिव इन द कंस्ट्रक्शन सेक्टर है.
اچھا یہ آپ نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم سے مچ بیونڈ دین دیٹ. آئی مین وی آر ورکنگ آن ماسٹر پلاننگ آف دا سٹی, اربن ریجنریشن, اربن پلاننگ کی بات ہو رہی ہے, اور سملرلی جو لینڈ ٹائٹلز ہیں اس کو بھی ڈیجیٹائز کرنے کے لیے اسپیشل ایفرٹ کی جا رہی ہیں. اور اس کے لیے یو وڈ بی سرپرائز ٹو نو کہ ایوری ٹیوزڈے اینڈ تھرسڈے دیر از اے میٹنگ اور اس پہ ڈسکشن ہوتی ہے, اینڈ وی آر موونگ دیئر ان اے مچ فاسٹر پیس. یہ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ انویسٹمنٹ وائز جو ایریاز ایز آف ڈوئنگ بزنس میں آتے ہیں اس کے اندر یہ لینڈ ایکوزیشن اور لینڈ کے ٹائٹل, سملرلی کانفلکٹ ریزولوشن, یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ایک کنونشنلی ہمارے ساتھ اس میں ایشو رہا ہے. لیکن اب چونکہ میرا اپنا, میں نے جس طرح پہلے بھی کہا, میرا یہ خیال ہے کہ بہت ساری چیزوں کا سولوشن ٹیکنالوجی میں ہے اور ڈیجیٹائزیشن میں. جتنی جلدی ہم امبریس کریں گے ٹیکنالوجی, ناٹ جسٹ ایٹ دی پرائیویٹ سیکٹر لیول بٹ آلسو ایٹ دی گورنمنٹ لیول, اور جو پرائم منسٹر ای گورننس کی بات کرتے ہیں, یہ تمام پروسیس جو ہے مچ فاسٹر ہو سکتا ہے. اینڈ سم ٹائم آئی تھنک کہ ہمیں وی شوڈ بینڈ آرسیلف بیکورڈز اور فل ایکسلریشن کے ساتھ کیونکہ ایشوز ہمیں بالکل کلیئر ہیں ان ٹرمز آف انویسٹمنٹ کے کہاں پر پرابلمز آتی ہیں, واٹ آر دا اس وقت میجر ایشوز کہاں ہیں حسان صاحب, میجر آبسٹیکلز کہاں ہیں اس وقت انویسٹمنٹ میں, کن چیزوں کے؟ آئی تھنک کہ انفارچونیٹلی ایک تو میجر ایشو کووڈ کی وجہ سے آ گیا, اور اس میں تھوڑا سا لیگ آ گیا ان ٹرمز آف ایفرٹ جو کہ فیڈرل گورنمنٹ بھی کر رہی تھی اینڈ پروونشل گورنمنٹ بھی کر رہی تھی. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ انویسٹرز اور سی پے کے وائز ہمیں بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہیں, کیونکہ چائنیز کے اندر کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھ رہی ہے اور اس میں ری لوکیشن ہے. جسٹن ایفو لن چائنیز فارمر چیف اکانومسٹ تھے ورلڈ بینک کے, اینڈ ہی وزٹڈ پاکستان, اور انہوں نے کہا کہ تقریباً 8 ملین جابس جو ہیں ورتھ آف انڈسٹری, 8 ملین جابس ورتھ آف انڈسٹری از ریڈی فار ری لوکیشن فرام چائنا. لیکن ہمارا کمپٹیشن ہے نا, یہ تو نہیں کہ وہ انویسٹر آ جائے گا. لاؤس ہے, کمبوڈیا ہے, ویتنام ہے, ملیشیا ہے, انڈونیشیا ہے. ہم نے صرف یہ کرنا ہے کہ اپنے انسینٹیو پیکیجز کو کلیئرلی ڈیفائن کرنا ہے اور ان کو وہ تو اپنے سیف اور لیکریٹو ریٹرن کے اوپر آئے گا نا, ریٹرن آن انویسٹمنٹ کے اوپر آئے گا. وہ آپ سے دوستی میں نہیں آئے گا, وہ اپنے کمرشل انٹرسٹ کے اوپر آئے گا. کومل ایسے یہ بتائیے گا, موجودہ حالات میں, پینڈیمک میں, پوری دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ گلوبل جو گروتھ ریٹ ہے وہ کم ہونے جا رہی ہے, فورکاسٹ اس کی یہی ہے, اور حالات آپ کے سامنے ہیں. ایسے میں کتنا دھچکا لگا یہ ان تمام پروسیس کے اوپر, اور کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ دھچکا تو ڈیفینیٹلی لگا ہے کافی, آئی وڈ سے سگنیفیکنٹ امپیکٹ آن دی اکانومی, بیکاز ایوری تھنگ از سلو ڈاؤن. بے شک ہم ایس او پیز فالو کر کے کافی نارملائز کریں, بٹ جہاں تک بات آتی ہے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کی, اسپیشلی وین اٹس کے پی اینڈ اٹس ایس ای زیز, تو وہاں پہ ڈیفینیٹلی کچھ سیٹ بیکس ہیں, کچھ ایسی پلانڈ, حسان صاحب اس پہ بہتر روشنی ڈالیں گے. گورنمنٹ نے آلدو کر لی ہیں کچھ گراؤنڈ بریکنگ بھی پلانڈ ہے, لیکن ڈیلیز ڈیفینیٹلی ہیں. اور کیونکہ ایس ایم ای ہے زیادہ تر, جو کے پی کی اکانومی ہے وہ ایس ایم ای ڈومینیٹڈ ہے, یعنی کہ چھوٹے بزنسز ہیں, فیملی اونڈ ہیں, اور کاٹیج انڈسٹری کافی زیادہ ہے. تو ڈیفینیٹلی ان کے پاس ان کو اس قسم کے جو پینڈیمک ریلیٹ یا کوئی بھی ایسا ایک شاک ٹو دی اکانومی, تو ان کا کیش فلو افیکٹ ہوتا ہے. ڈیفینیٹلی انویسٹمنٹ جو ہے وہ بہت نیچے چلی جاتی ہے, اور پھر دوبارہ سے ان بزنسز کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنے کے لیے کچھ سگنیفیکنٹ آپ کو کوشننگ چاہیے جو گورنمنٹ کی طرف سے ملے, یا پھر یا تو ٹائم لگ جائے گا. تو آئی وڈ سے کہ کافی سیٹ بیک آ گیا ہے, جو کہ آئی تھنک آپ کو جب اپنے ریونیوز میں بھی آپ دیکھیں, اپنے گورنمنٹ کے ریونیوز میں شارٹ فال ہے, شارٹ فال ہے. میں ایک چھوٹا سا, اف یو الاؤ می, میں چھوٹی سی بات کرنا چاہوں گا کہ جب یہ کووڈ آیا اور اس کے نتیجے میں امپیکٹ اس کا آیا, اور ایک ٹاسک فورس بنائی گئی میں تاکہ وہ اینالائز کر سکے کہ کون سی انڈسٹریز کو اس میں امیڈیٹ ریلیف دینا چاہیے, تاکہ لائک فارماسیوٹیکل ہو گیا, ایگریکلچر سیکٹر ہو گیا, اور یہ ایکسرسائز بھی کی ہم نے. کووڈ کے اندر نیچرلی انیشلی تو ورک ایٹ ہوم ہوا, لیکن جو گورنمنٹ نے ہمیں ڈائریکٹیو دی, نہ صرف کے پی بورڈ آف انویسٹمنٹ کو بلکہ کے پی عظمت کو, کہ اس دوران جبکہ فزیکل ایکٹیویٹی لمیٹڈ ہے اور آپ آؤٹ باؤنڈ کام کم کر سکتے ہیں, اس کے اندر آپ اپنی ڈاکومنٹیشن کو امپروو کر لیں, اپنے ایز آف ڈوئنگ بزنس, اور جو اس کے بیک اینڈ پہ
سافٹ ویئر کا کام ہے, لائک میں نے جس طرح کہا کہ ڈیجیٹل کے پی کے پرسپیکٹو میں یہ کام ہم نے پھر ایکسلریٹ کر دیا. سو ایٹ ون اینڈ ہمارے پاس, اچھا دوسرا ہم نے ویبینار پہ بہت فوکس کیا. جو فورن انویسٹرز ہیں ہم نے ان کے ساتھ انگیج کیا تھرو ویبینار, ترکی کے ساتھ کیا, چائنا کے ساتھ کیا, اس کا ہمیں بے انتہا فائدہ ہوا. اینڈ ہوپ فلی جب یہ ٹریول ریسٹرکشن ختم ہوں گی تو آئی ایم ایکچولی آبزرونگ a surge in queries that I am receiving. پریٹی فائن, بہت اچھی چیز ہے, بہت اچھی انڈیکیشن ہے. آپ ایس ایم ایز کے اوپر بہت زیادہ فوکس کر رہے ہیں. ایس ایم ایز اس ملک میں ہر کوئی بات ضرور کرتا ہے, لیکن سب سے بڑا ایس ایم ایز کے لیے جو مسئلہ ہے وہ ان تک فائننس کی رسائی, فائنینشیل آپ سمجھ لیں کہ جو ریچ ہے ان کی وہ اس طریقے سے نہیں ہوتی. پھر اس میں آپ مانیٹری پالیسی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, اور پھر بہت ساری چیزیں, ڈسکاؤنٹ ریٹ ہے, دیر سو مینی تھنگس. تو یہ کس حد تک آپ تو اپنا کام کر رہے ہیں, لیکن جو مانیٹری سائیڈ ہے وہ کس حد تک پھر بینیفٹ ان کو کرے گی, اور وہاں پہ جو ریسٹرکشنز ہیں اسپیشلی پالیسی ریٹ کے حوالے سے اور ایکسس کے حوالے سے, فائنینشیل ایکسس کے حوالے سے. حسان صاحب جی دیکھیں, ایس ایم ای سیکٹر کی ریجوینیشن کے لیے اور اس کی امپرومنٹ کے لیے پرائم منسٹر نے کلیئرلی ڈائریکٹیو دے دی. ایک ٹاسک فورس بھی بنا دی ہے, لاسٹ ویک انہوں نے چیئر بھی کی تھی, جس میں پروونشل چیف سیکرٹری بھی ہیں, اور اس کی آگے ایکسٹینشن میں ہم نے انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ میں اس پہ کام کرنا شروع کر دیا ہے کہ وہ کون سے ایریاز ہیں جس پہ امیڈیٹلی شارٹ ٹرم, میڈیم ٹرم, لانگ ٹرم کام کرتے ہیں, جس کے اندر آئی مین ٹائم اینڈ اگین اس پہ ریسرچ ہوئی. اسمیڈا نے اس پہ بہت کام کیے ہے, اور ابھی پرہیپس وہ ایس ایم ای پالیسی بھی ڈرافٹ ہو گئی ہے جو کہ پریزنٹ کی جائے گی بہت جلدی. اس کے اندر بھی جو مین باٹل نیک نظر ہے وہ ایکسیس ٹو فائنینس ہے. اچھا, اب ایکسیس ٹو فائنینس میں یہ ہے کہ بینک جو ہے وہ کولیٹرل ڈیمانڈ کرتے ہیں, وہ ڈاکومنٹیشن ڈیمانڈ کرتے ہیں, اور سم ٹائمز اس میں اسپیشلی اسمالر پروونس لیک کرتے ہیں, میٹ نہیں کر پاتے اسے. جی, لیکن ایک میں سر بات بتا دوں کہ ابھی ہم نے بہت سارے پروڈکٹس پریپیئر کیے ہیں بینک آف خیبر کے ساتھ, جس کے اندر یہاں کی جو کلچرل ریکوائرمنٹس کو دیکھتے ہوئے, دیکھیں فائنینسنگ کا کلچر سے بھی اس سے تعلق ہوتا ہے کہ یو نو سم ٹائمز دے وانٹ شریعہ کمپلائنس ان ٹرمز آف ایجوکیشن. حسان صاحب, if you allow me ایک چھوٹے سے بریک کے بعد میں کنٹینیو کرنا چاہوں گا. حسان داؤد بٹ موجود ہیں, سی ای او ہیں کے پی بورڈ آف انویسٹمنٹ کی, کومل شکیل اکانومسٹ, ان دونوں سے ہم گفتگو کا سلسلہ جاری کیے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. خیبر پختونخوا, جب بات کی جاتی ہے خیبر پختونخوا کی, اگر آپ لینڈسکیپ کو دیکھیں, ٹورزم کا بہت بڑا اسکوپ ہے وہاں پہ, مائنز اینڈ منرلز کا ہے وہاں پر, ایگریکلچر کا ہے, لائیو اسٹاک کا ہے, انفراسٹرکچر کا ہے, ہائیڈل ہے, ساتھ ہی ساتھ اسپیشل اکنامک زونز کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے, انفراسٹرکچر ہے, ٹیکنالوجی ہے, بہت ساری چیزیں ہیں, اور انہی چیزوں کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں. کومل, آپ کی طرف آؤں گا. 18ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ کہتی ہے کہ وسائل کا سب سے پہلے صوبوں پر حق ہے, تو اس حوالے سے بڑا رچ ہے پھر کے پی کے, وہاں تو بہت بڑی ایک بلیسنگ ہونی چاہیے. بالکل ہونی چاہیے, اور کے پی کے کی جو میرے خیال میں اس وقت اس کانسٹیٹیوشن کی اس کلوز کو اگر استعمال کیا جائے انرجی کے لیے, ٹو لوور ڈاؤن دا الیکٹریسٹی کاسٹ, ہائیڈل جو ہے, گیس ہے, کے پی کے پاس اتنے ریسورسز ہیں, اگر ان کو یہ اپنا حق ملے اور اگر وہ اس رائٹ کو ایکسرسائز کر پائیں اور ان کو کرنے دیا جائے, تو کے پی کی جو کمپیٹیٹیونیس ہے وہ بہت سگنیفیکنٹلی انکریز کرے گی, بیکاز ان کے لیے جو کاسٹ آف پر یونٹ کاسٹ آف انرجی ہے دیٹ ول گو ڈاؤن, اور ان کو پھر اگر الاؤ کیا جائے ریگولیٹری لیول پہ, یعنی کہ نیپرا بھی اس میں انوالو ہو کہ وہ اپنے لوکل انڈسٹری کو ایک کمپیٹیٹیو ریٹ پہ مے بی لوور دین دا نیشنل ٹیرف اگر وہ پرووائڈ کریں, تو کے پی کین سگنیفیکنٹلی بینیفٹ, اور میرے خیال میں کے پی کی پوٹینشیل کو ٹیپ کرنے کے لیے یہ ایک بہت آئی وڈ سے انسٹرومینٹل ایک چیز ہے جس کو ایکسرسائز کیا جاتا ہے. حسان صاحب, آؤٹ آف دا باکس جا کے آپ کو انسینٹیوز دینے ہوں گے, کچھ سولوشنز ایسے لے کر آنے ہوں گے کہ آپ ڈومیسٹک انویسٹر اس کو بھی لے کر ساتھ چلیں اور فورن انویسٹر بھی ساتھ آئے. یہ بہت مشکل ٹاسک ہے لیکن آؤٹ آف دا باکس سولوشن مانگتا ہے. You know, I totally agree with you, اور اس میں صرف یہ ہے کہ ہم نے, میں بارہا اس بات کو انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کریں. انیبلنگ انوائرمنٹ یہ ہے کہ ایک ون اسٹاپ شاپ ہو جہاں پر انویسٹر آئے اور اس کو اس کے بعد پھر مختلف جگہوں پہ نہ جانا پڑے. ایک تو یہ آؤٹ آف باکس سولوشن ہے, بٹ اٹس دی ایزیئر ون امانگسٹ دی ڈیفیکلٹ ون.
दूसरा ये कि जहाँ तक कोमल ने बात की, आपने भी तस्करा किया रिगार्डिंग रिसोर्सेज, नेचुरल रिसोर्सेज और नेचुरल इंडाउमेंट जिसको हम लेवरेज करना चाहते हैं, और आपने खुद भी ट्रैवल किया है नॉर्दर्न एरियाज का, यू नो कि बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पर हमें वैल्यू एडिशन की सिर्फ जरूरत है, चाहे वो टूरिज्म हो उसमें सिर्फ वैल्यू एडिशन की जरूरत है, और बहुत सारे इनिशिएटिव टूरिज्म सेक्टर में लिए जा रहे हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पीपीपी में लाए जा रहे हैं, और पीपीपी एक्ट हमारा जो है वो भी ऑलमोस्ट फाइनल स्टेज पे है फॉर अप्रूवल, और आप देखेंगे कि उसके नतीजे में हम चाहते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में एनर्जी के, क्योंकि हमारे पास अगेन वी आर ब्लेस्ड विद वाटर रिसोर्सेज जिनको हम अगर सही तरह इंडस्ट्री और इन रिसोर्सेज को हमने इंडस्ट्री की जानिब लिंक करना है। ठीक, डोमेस्टिक कंजम्पशन तो है ही है, लेकिन अगर आप इंडस्ट्री को चीपर गैस, चीपर इलेक्ट्रिसिटी दे देंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ के अंदर अच्छा, एक मेरे आपसे सिर्फ 1 मिनट में आपसे लूंगा, जो हमारे लिए जो बहुत जरूरी है और क्यों हम इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात कर रहे हैं और इसको फास्ट ट्रैक पे लेके जा रहे हैं अंडर द डायरेक्शन ऑफ फेडरल गवर्नमेंट एंड आल्सो प्रोविंशियल गवर्नमेंट, वो ये कि हमारे साथ न्यूली मैर्ज्ड डिस्ट्रिक्ट भी है सर, और न्यूली मैर्ज्ड डिस्ट्रिक्ट रिक्वायर करते हैं कि उनके अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन है, और वहाँ की जो यूथ है उनको एम्पावर किया जाए इन टर्म्स ऑफ जॉब्स दैट दे कैन गेट, और ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और ये हमारे लिए एक काम ज्यादा करने का इनिशिएटिव। अच्छा हसन साहब, प्राइम मिनिस्टर ने बहुत ज्यादा फोकस किया टूरिज्म, और इतने हम वो उस पोटेंशियल को टैप नहीं कर सके जो पाकिस्तान के पास सीनरी है, जो पाकिस्तान के पास कुदरती हुस्न है। कुछ क्यूरीज हैं पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, फॉरेन इन्वेस्टमेंट, डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट, क्योंकि अब तक इतना ज्यादा फोकस नहीं किया गया, इसके ऊपर कितना काम हो रहा है? सर देखिए, टूरिज्म सेक्टर खुदा ने हमें बेइंतहा, और मैं हमेशा कहता हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा ऐसा प्रोविंस है जिसके अंदर हिस्ट्री, कल्चर और क्रॉस कल्चरल फ्यूजन हमेशा से रहा है। यू नो, हिस्टोरिक सिल्क रूट भी खैबर पास से आता था, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक भी आता, और जहाँ पे बुधा ट्रेल भी अवेलेबल है। सो वी प्रोवाइड ट्रेड, बिजनेस, हिस्ट्री और कल्चर, ये तमाम चीजें एक वाहिद सूबा है जिसके अंदर ये चीज अवेलेबल है। अब आप इसमें जहाँ तक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का सवाल है, तो अभी आपने रिसेंटली नोटिस किया होगा कि बहुत सारे रेस्ट हाउसेज जो गवर्नमेंट के पास थे उन्होंने रेंट पे 10 ईयर्स के लिए ऑफर किए, और उस पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया, और उस पर मजीद इंकरेज हो रहे। एक चीज जिसको आपने आउट ऑफ बॉक्स यू नो सोल्यूशन की तरफ का, हम इंटीग्रेटेड टूरिज्म जोन्स ला रहे हैं, लर्निंग फ्रॉम दी एक्सपीरियंस ऑफ दीज एससीजीज, हम ये इंटीग्रेटेड टूरिज्म जोन आ रहे हैं, जो कि एक पूरा जोन जो होगा वो कमर्शियली भी वायबल होगा इन्वेस्टर के लिए इन टर्म्स ऑफ टैक्स हॉलिडेज दैट ही विल गेट, ही और शी विल गेट। लेकिन सर ये हमेशा जब भी बात की जाती है टैक्स हॉलिडेज के हवाले से, इंसेंटिवाइज, ये आपके जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं, क्या जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग आपकी कंपनीज हैं, जो एग्जिस्टिंग आपकी फैक्ट्रीज हैं, एग्जिस्टिंग आपकी इंडस्ट्रीज हैं, उनको नुकसान नहीं पहुंचेगा इससे? नहीं, देखिए सर, आपने एक प्रोसेस से तो गुजरना होता है ना, वो हर इंडस्ट्री जो है वो एक्सपेंशन चाहती है, और आपको हर मुल्क ग्रीन फील्ड और ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट की तरफ जाता है। आपने नई टेक्नोलॉजीज को भी तो लेकर आना है ना, साथ साथ उनको एम्ब्रेस करना, और जब आप फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, चाहे वो चाइना से हो या एल्सवेयर, आपको जो उनसे चाहिए वो 2 चीजें बेसिकली चाहिए। एक, आपने नई टेक्नोलॉजी लेनी है उनके नतीजे में, और दूसरा इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन करना। ठीक है। तीसरा, नेचुरली आपने जॉब्स क्रिएट करने हैं, और इसीलिए हमारा भी फोकस ये है कि हम लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री की तरफ जाएं। ठीक, लास्ट वर्ड कोमल, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की तरफ आप जाएं ताकि आपका जो इंपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंस है आपकी इकोनॉमी का वो खत्म हो सके, तो आप समझते हैं कि ये एक अच्छा मौका होगा, स्पेशली रशाकाई जो आपका स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनने जा रहा है, बहुत मेजर रोल प्ले करेगा इसमें? रशाकाई से हमें बड़ी एक्सपेक्टेशंस हैं, बड़ी उम्मीदें हैं इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के हवाले से भी, और वैसे भी ओवरऑल आई थिंक सीपैक की जो एक ओवरऑल इस वक्त वेव चल रही है उसको स्ट्रेंथन करने में, अगर ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल होता है जिसमें हमें बहुत एक्सपेक्टेशन है, तो इट विल ओनली बिल्ड इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस फॉर पाकिस्तान एज अ इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन। तो आई थिंक होलिस्टिकली इकोसिस्टम पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहिए,
اور جیسے حسان صاحب نے بھی مینشن کیا کہ ڈیجیٹائزیشن پہ فوکس ہو، تو ہم فیوچر میں اگر آئی ٹی اور ٹیک بیسڈ اگر ایس سی زیز کو اور پروموٹ کر سکیں ود ان کے پی، تو آئی تھنک وہ بھی ایک امپورٹنٹ، مطلب یہ بہت ایک اچھی بات ہوگی پاکستان کے لیے، پورے خطے کے لیے. بہت بہت شکریہ حسان داؤد بٹ صاحب، آل دی بیسٹ. آپ کے اپنے جو پروجیکٹس ہیں، جو آپ کی تھیم ہے جس کو آپ لے کر چل رہے ہیں، شکل جس طریقے سے آپ لوگ اسسٹ کر رہے ہیں، اور ہم چاہیں گے کہ آپ کی ایکسپرٹیز پاکستان کے اور صوبوں میں بھی آئے. بہت بہت شکریہ ناظرین، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.